बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, हम तो रो रहे थे कि लंदन में जो पाकिस्तानी एक स्टूडेंट की वीडियो सामने आई थी या उसके बाद एक और भी वीडियो सामने आई थी और हम उसी वाक़े को लेकर रो रहे थे। लेकिन अब ये क्या सामने आया है, ये आज जो इस व्लॉग में आपके साथ मैं चीज़ें शेयर करने जा रहा हूँ, आप यकीनन इसको देखिए और उसके बाद ही जब आपको प्लान कीजिए तो उसको वीडियो को देखने के बाद जाइए। लेकिन इस वीडियो पे बात करने से पहले आज की जो अच्छी बात सेगमेंट में मैं आपसे बात करूंगा, छोटी सी बात होगी लेकिन बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि हम बात कर रहे हैं जिनसी ज़्यादती की, रेप केसेस की। तो बुनियादी तौर पे मैं ये समझता हूँ कि बहुत हम गुनाह करते हैं ज़िंदगी में, बहुत सारे हमें वो गुनाह भी होते हैं जिसका हमें मालूम नहीं होता और बाज़ गुनाह ऐसे होते हैं कि हम ये कहकर कर लेते हैं अच्छा चलो बाद में देखी जाएगी। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हर गुनाह का एक अपना जो उस जुल्म है लेकिन मैं ये जो जिनसी ज़्यादती या रेप केसेस सामने आते हैं इसको बहुत बड़ा और तकलीफ़ दे गुनाह समझता हूँ कि ये ऐसा गुनाह है। बाज़ औक़ात मैं समझता हूँ कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिनकी जो एफआईआर जो होती है ना, वो सिर्फ दुनिया में नहीं बल्कि एक आसमान पे भी दर्ज होती है और ये उन्हीं गुनाहों में से एक वो गुनाह है जिसमें आप किसी की, इंसान की जीती जाती और हंसती हंसाती ज़िंदगी को हमेशा हमेशा के लिए बर्बाद कर देते हैं। आप अपने चंद मिनट की प्लेजर के लिए एक इंसान को उम्र भर का रोग लगा देते हो। तो खुदारा को इस गुनाह से बचिए, क्योंकि ये बहुत बड़ा गुनाह है। आपको न सिर्फ इस दुनिया में बल्कि आखिरत में भी इसका हिसाब देना होगा। और यही वजह है कि हमें इस गुनाह की सज़ाओं के ऊपर यकीनी बनाना चाहिए कि सख्त से सख्त सज़ाएँ रखी जाएँ ताकि किसी के साथ कोई जुल्म ज़्यादती ना करे, क्योंकि वरना ये बहुत बड़ा जुल्म है और ये इसके इंसान के जहन के ऊपर नफ्सियाती तौर पे बड़े जो असरात मुरतब होते हैं जो उम्र भर वो उसको फेस करता रहता है। कई हमने वीडियोस देखी, कई अदाकाराएँ हैं या कई ऐसी मशहूर शख्सियात हैं जो बचपन में या कभी इस जो है ट्रॉमा से गुजरे, वो उम्र भर इसी तजर्बे से गुजरते रहते हैं। उनको इस चीज़ का खौफ जो है वो उम्र भर उनके जहनों से निकलता नहीं है। तो अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला मुझे, आपको, हमारे बच्चों को, आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और किसी भी जुल्म ज़्यादती के महफूज बचाए रखे, आमीन। अच्छा जनाब, अब आ जाएँ हमारी जो आज की व्लॉग है। नाज़रीन, वो कहते हैं कि चाहे आप कितने ही मुआशरे अच्छे में रह रहे हों या जिससे मुतल्लिक एक पूरी बात बताई जाती हो, हम क्या सोचते हैं? हम यही कहते हैं कि जी लंदन चले जाएँ, यूरोप सेटल हो जाएँ, वहाँ पे कानून है, वहाँ पे लोगों की इज़्ज़तों का एहतराम किया जाता है। तो यकीनन किया भी जाता है, मैं ये नहीं कहता कि वो बेहतर नहीं है। थर्ड वर्ल्ड कंट्री से तो हज़ार दर्जे बेहतर है। वहाँ पे कानून है, वहाँ पे लोगों को एक उम्मीद होती है कि वो कानून के में रहकर अपना रिलीफ भी हासिल कर सकेंगे, इंसाफ भी हासिल कर सकेंगे। लेकिन वो कहते हैं कि दरिंदा कहीं पे भी छुपा हो सकता है। तो अब ये वो बरतानिया की जो मेट्रोपॉलिटन पुलिस है उसके अफसर का एक घनौना जो है फेल सामने आया है और उसने ऐसी हदें पार की हैं कि इंसानियत भी शर्मा जाए। जनाब, ये मेट्रोपॉलिटन पुलिस का अफसर है डेविड कैरिक। ये 18 साल इसने मुलाजमत की है और इस दौरान इसने 80 से ज़ायद जिनसी जराइम का इसके खिलाफ मुकदमा चल रहा है। यानी कि 18 सालों में 80 से ज़ायद जिनसी जराइम के जो है का मुकदमा इसके खिलाफ चल रहा है। और अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि इस शख्स ने 24 ख़वातीन के साथ ज़्यादती का एतराफ़ कर लिया है। अब ये ज़्यादती का सिर्फ एतराफ़ नहीं किया बल्कि इसने अपना घनौना जो खेल किस तरह खेलता था, किस तरह रचाता था, वो भी इसने बताया है। जो बरतानवी नशरियाती इदारा है उसके मुताबिक ये बरतानवी फ़ौज में मुलाजमत के बाद मेट्रोपॉलिटन पुलिस में इसने शमूलियत इख्तियार की और अफसर को मुतअद्दिद शिकायत आने पर 2001 में मुअत्तल कर दिया गया था। जिसके बाद ये डेविड नामी जो अफसर है इसने सोशल मीडिया साइट्स के ज़रिए बुनियादी तौर पे ये ख़वातीन से एक ताल्लुक़ बनाता था और पुलिस ओहदेदार होने की वजह से उनके मसाइल की हल की यकीन दहानी करवा कर फिर उनका एतमाद हासिल करता और उनको अपने पास बुलाकर उनको जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाता। अफसोसनाक पहलू इस केस में यह है कि ये ख़वातीन को न सिर्फ ज़्यादती का निशाना बनाता बल्कि उन पर तशद्दुद भी करता। और हद तो ये है जुल्म की, और करहत आ रही है मुझे ये बात बताते हुए कि ये शख्स उनके ऊपर यूरिन भी करता। तो घटिया आदमी, यानी कि जितना आप इसकी मजम्मत कीजिए, और उस पर जिन ख़वातीन ने इस अमल से मना किया उन्हें वो मारता पीटता और जेल में बंद करने की धमकी तक देता।
تو اس کے علاوہ جی جنسی تعلق استوار کرنے والی جو خواتین جن سے وہ کرتا تھا ان کو ایک الگ مقام پر رکھتا، انہیں نہ تو گھر والوں سے ملنے کی اجازت دیتا اور نہ ہی بچوں سے وہ بات کرنے کی اجازت ہوتی تھی۔ وہ ان خواتین پر جو بیلٹ ہے اپنی بیلٹ سے کوڑے بھی مارتا تھا، یعنی کہ ان کو اتنا شدید ذہنی جسمانی طور پہ تشدد کا وہ نشانہ بناتا تھا۔ اس کے بعد جناب اس پہ یہ معاملہ سامنے تب آیا جب اس کے اوپر 80 سے زائد مقدمات کی جرح چل رہی تھی، تو اس دوران اس نے 24 خواتین کے ساتھ اعتراف کر لیا ہے اور اب عدالت نے مزید خواتین کو سامنے آنے کی دعوت بھی دی ہے کہ وہ بھی آئیں اور اس شخص کو کیفر کردار تک پہنچائیں۔ اس میں پولیس کی اگر میں بات کروں تو جی لندن پولیس نے اس حوالے سے بڑا ایک میں تو ہمارا تو کیونکہ کلچر نہیں ہمارے ہاں، تو پولیس اپنی غلطی کا اعتراف کرتی نہیں ہے، چاہے وہ سہیوال واقعہ ہو یا کوئی ماڈل ٹاؤن ہو، وہاں پہ تو ہمیں یہی کہا جاتا ہے کہ جی بس اسٹیٹ کی ریٹ چیلنج ہو رہی تھی ہم نے یہ کر دیا، لیکن اور بھی کوئی واقعہ ہو تو اس میں ہمارے ہاں تو اس طرح کا رواج نہیں ہے۔ لیکن پولیس نے معذرت کی ہے اس پورے واقعے کے اوپر، کہا ہے کہ اپنے افسر کی حرکتوں پر ہم بھی شرمندہ ہیں، جنہیں کڑی سے کڑی سزا دلوائیں گے۔ اس کے علاوہ پورا لندن ہل کے رہ گیا ہے، پرائم منسٹر جو ہے وہاں کے جو لندن کے میئر ہیں ان سب نے اس پہ مذمت بھی کی ہے اور کہا کہ اس شخص کو قرار واقعی سزا دی جائے گی۔ اب ناظرین کیونکہ ہم ہر کسی کی خواہش ہے، ہمارے جو موجودہ حالات ہیں اس میں دیکھا جائے تو یہاں پہ بیروزگاری ہے، وہاں پر جبکہ یہاں پر مہنگائی ہے، لوگوں کے پاس مشکل حالات سے گزرے ہیں، اس کے علاوہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے، ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہمارا جو آج کا نوجوان ہے وہ بڑا مایوس دکھائی دیتا ہے، وہ مایوس ہے سسٹم سے، مایوس ہے اس عدالتی نظام سے جہاں پہ انصاف لینے کے لیے اسے نہ جانے کئی سال بعض اوقات جیل میں رہنا پڑتا ہے، بے گناہ جیل میں لیٹا رہتا ہے اور اس کے بعد وہ باہر آتا ہے تو اس کی زندگی گزر چکی ہوتی ہے، تو وہ اس سسٹم سے نکلنا چاہتا ہے کیونکہ اس کو امید دکھائی نہیں دیتی۔ بہرحال مجھ جیسے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ایک نہ ایک دن ضرور آئے گا انشاءاللہ اور پاکستان ان مسائل سے ضرور نکلے گا اور ہماری جو لیڈرشپ کا فقدان ہے ایک نہ ایک دن ضرور وہ فل اپ ہوگا اور اسی عوام میں سے کوئی لیڈر اٹھے گا جو ان تمام مسائل کو حل بھی کر دے گا۔ تو اب میری جو اپنے اسٹوڈنٹس یہاں سے خاص کر جو خواتین ہیں جو تعلیم کے حصول کے لیے جاتی ہیں یا وہاں پر سیٹل ہونے کے لیے جاتے ہیں، ان سے میری ضرور ریکویسٹ ہے کہ آپ وہاں پر ضرور جائیے، وہاں پر پڑھیے، لیکن اپنی کیئر کو یقینی بنائیے کیونکہ جو شخص اپنے ہی لوگوں کے ساتھ یہ جرم کر سکتا ہے، کیونکہ خواتین کی جو شناخت ہے وہ تو سامنے نہیں آئی، لیکن یہ شخص جس کے ساتھ بھی یہ کر سکتا ہے تو ظاہر ہے آپ کو بھی خدا نخواستہ اس طرح کے حالات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو جائیے، یقیناً جائیے، پڑھیے، وہاں پر تعلیم حاصل کیجیے، لیکن کوشش کیجیے کہ اپنی لمٹس میں اپنے دائرہ اختیار میں رہیے تاکہ آپ کسی بھی مشکل سے بچ سکیں۔ اس طرح جو پاکستانی اسٹوڈنٹ ہیں ان کو مختلف طریقے سے داؤ پیچ لگا کر پھنسایا جاتا ہے، جس کے بعد وہ پھنس بھی جاتے ہیں، ان کے چنگل میں بھی آ جاتے ہیں اور بعد میں روتے ہوئے کسی ویڈیو میں دکھائی دیتے ہیں، خود کی وضاحتیں دیتے ہیں۔ اس سے نقصان کیا ہوتا ہے؟ ایک تو آپ کی ذات کا تو ہوگا ہی ہوگا، لیکن الٹیمیٹلی پاکستان کی بدنامی کا باعث بھی ایسی چیزیں بنتی ہیں۔ تو کوشش کیجیے کہ ایسے درندوں پر نظر رکھیں اور اپنی لمٹ میں رہیے تاکہ آپ کو کسی بھی قسم کے نقصان کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ناظرین یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔